बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ और प्रोग्राम लेके आया हूँ ये हफ़्ता लिब्रा के लिए कैसा होगा। और ये हफ़्ता है 23 जून से लेके 29 जून के दरमियान क्या होने जा रहा है। और आपसे आगे जाने से पहले एक ही दरख्वास्त के उन लोगों के लिए जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर वो यूट्यूब देख रहे हैं और अगर फेसबुक पे हैं तो पेज लाइक कर दीजिएगा और अगर टिकटॉक पे हैं तो पेज फॉलो कर दीजिएगा। यही एक फेवर हमेशा आपसे दरख्वास्त की जाती है। तो आगे चलते हैं। इस वक्त अगर आप कब किसी प्रॉब्लम में हैं, आप मेरी बातें आपसे रेजोनेट नहीं कर रही हैं, अगर कोई अज़वाजी लाइफ में प्रॉब्लम चल रहा है या आपके बिज़नेस में कोई प्रॉब्लम चल रहा है या बच्चों का प्रॉब्लम या कोई हेल्थ इशू चल रहा है, तो अपना पर्सनल हारोस्कोप बनवाइए और नीचे दिए हुए नंबर पे जो यूट्यूब पे नंबर दिया हुआ 030793259446 हमजा से बात कीजिएगा, अपनी अपॉइंटमेंट हासिल करें और आप अपना जायचा बनवा के डिस्कस कीजिएगा। जितना चाहें, जितना टाइम लेना चाहें ले लीजिएगा, अपना डिस्कस कर लीजिएगा। यही एक इसका एस्ट्रोलॉजी का फ़ायदा है। लिब्रा स्टार्ट आपका 9th हाउस पे मून जेमिनी में, और जब मून जेमिनी में है उसका मीडिएटर 10वें घर में बैठा है, 9th का लॉर्ड उठा 10वें घर में। बड़ा अच्छा स्टार्ट ही हफ्ते का बड़ा अच्छा होने जा रहा है। तो एक जो आपके दिमाग में ख्वाहिश है वाह मैं अपनी एक अच्छी ज़िंदगी गुजारूँ, ख्वाहिश भरी ज़िंदगी गुजारूँ, मेरे पास पैसा हो, मैं भी कंफर्टेबल हूँ, तो वो उस पे काम करते हुए आप अपने आप को कंफर्टेबल करने में कामयाब हो जाएंगे और कोई माशी रुतबा भी पा लेंगे, कोई ख्वाहिश पूरी कर लेंगे और पुरवकार ज़िंदगी जिसे कहते हैं ना, उसमें भी आप में कोई इजाफा हो जाएगा। फॉरनर के साथ तल्लक आपको बड़ा फ़ायदा दे देगी और इसके अलावा आपकी कामयाबी और आपकी शोहरत, आपका कारोबार, ये इसमें काफ़ी उठान आएगी और अल्लाह की रहमत भी आपके ऊपर होगी। यहाँ पे अल्लाह बहुत ज़्यादा आपको नवाजता हुआ नज़र आते हैं। आपका हर कदम बेहतरी की तरफ बढ़ेगा। बहुत कम वक्त में ज़्यादा माशी फ़ायदा हासिल करने का पूरा चांस है इसमें। जैसे लॉटरी, प्राइज बॉन्ड से किस्मत बदल सकती, तो इस किस्म का अल्लाह ताला की तरफ से कोई ना कोई आपको फ़ायदा पहुंचता हुआ नज़र आता है। तो ये आप और फिर आपका कह रहे हैं कि 9th हाउस आपको पता है, जैसे दो किस्म की ट्रैवलिंग होती है, एक आपकी मजहबी ट्रैवलिंग और एक आपकी फॉरेन एजुकेशन की। वो लोग जो हज उम्रे पे गए हैं वापस ट्रैवलिंग करते हुए नज़र आते हैं ये लिब्रा। और कुछ अपनी फॉरेन एजुकेशन के सिलसिले में सफ़र कर सकते हैं या ऑलरेडी बाहर है तो उनकी पढ़ाई में बड़े अच्छा पेशरफ्त हो जाएगी, बड़ा रिसर्च वर्क में बड़ा अच्छा हो जाएगा और अपना इनको कोई ना कोई किसी बात पे फेवर मिल जाएगी, फेम में इजाफा होगा, इनका विजडम बड़ा अच्छा होगा, कोई लीगल इशू में कोई फ़ायदा हो जाएगा। अच्छा, फिर ये ज़हनी तौर पे बड़े दयालु होंगे और बहुत ज़्यादा आप चैरिटी चैरिटी आप करते हुए या आप सदक़ात और दान करते हुए भी नज़र आते हैं। किसी न किसी श्राइन, मंदिर, चर्च का भी चक्कर लग सकता है और इंट्यूशन आपकी बहुत तेज़ होगी। अच्छा, यहाँ पे अल्लाह पे ट्रस्ट बड़ा आप पे होगा, बहुत बढ़ जाएगा। ख़ास तौर पे जो लोग हज से वापस आते हैं तो वो रूहानी तौर पे फुल्ली चार्ज होते हैं, वो इबादत की तरफ, अल्लाह की तरफ वो राग़ब ज़्यादा, तो वही एक आपके ऊपर रूप होगा, लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे। मेडिटेशन बड़ी अच्छी होगी, फार साइटेड होंगे, वजदानी कफ़ियत होगी और फिर थर्ड कंसेप्शन के भी चांसेस बन सकते हैं। तो दिस इज़ गुड टाइम फॉर, और ख़ास तौर पे मजहबी स्कॉलर्स के लिए तो बेस्ट टाइम है। इसके बाद आपका चला जाता है मून आपके 10वें घर में, वहाँ पे सन भी है, जुपिटर भी है, मरकरी भी है, 4 सियारे आपके 10वें घर में और 10वें का लॉर्ड 10वें घर में। तो लिब्रा, मैं उठ के बैठने लगा हूँ, अगर आपने कोई फ़ायदा ना उठाया तो फिर देखिएगा, फिर समझ लें कि आपका पर्सनल हारोस्कोप में कोई ना कोई आपके प्रॉब्लम ज़रूर है जिसकी वजह से काम नहीं हो पा रहा। तो यहाँ पे 4 सियारे आपको बहुत फ़ायदा देते हुए नज़र आते हैं और यहाँ पे 10वें का लॉर्ड 10वें में, तो वो आपको काफ़ी एडवांटेजेस मिल जाएंगे
اور والد صاحب کا بھی ساتھ مل جائے گا، کاروبار میں بھی اٹھان آ جائے گی اور دماغ بڑا کام کرے گا۔ اب سن مرکری آپ کی اوریٹوریکل ابیلٹی، سائنٹیفک دماغ بڑا سائنسی طریقے سے استعمال کر کے، میرٹ پہ چل کے، اور کوئک وٹڈ، میموری آپ کی اچھی، دماغ تیز، شارپ مائنڈڈ ہو کے اپنے رزلٹس نکالیں گے کمال کا۔ اور پھر مون مرکری اکٹھا، اس کا بھی آپ ایڈوانٹیجز لینے میں کامیاب ہو جائیں گے، میموری بڑی کام کرے گی، ترکی بہ ترکی جواب دیں گے اور فل آف کامن سینس ہوگی۔ اچھا، اس کے بعد سن اور جوپیٹر، یہ صحیح فائدہ آپ کو جو ہونا ہے وہ آپ کی ایگزیکٹو ابیلٹی کو بڑھا دے گا، آپ کی سنسیریٹی کو بڑھا دے گا، آپ کی ویلتھ کو بڑھا دے گا، آپ بڑے ڈیوٹیفل ہوں گے بہت زیادہ، اور مینٹل ایکولیبرم کمال کا ہوگا، ایگزیکٹو ابیلٹی آپ کی بہت ہوگی، اور آپ کا ڈپلومیسی انکریز ہوگی، آپ کی آنر اینڈ ریپوٹیشن میں آپ کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا، ورلڈلی وزڈم ہوگا، اور آپ کمال کا رزلٹ دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو دس از دی بیسٹ ٹائم فار یو۔ اور جوپیٹر آپ کو سنسیئر بھی کرے گا، آپ اپنے پروفیشن میں بہت سنسیئر ہوں گے، بہت ہی اچھے طریقے سے چلتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور یہاں پہ اب اس جوپیٹر کی وجہ سے اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو آپ کی جاب اٹھ جائے گی، اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں تو کاروبار، پروموشن پکی ہے آپ کی انشاءاللہ، یہ خاص طور پہ یہ آپ کو خبر ملے گی کوئی نہ کوئی اپ گریڈیشن کی، ویدر یو آر ان دی بزنس آر ان جاب، تو یہ آپ کو کافی، اور آپ کا قد کاٹ بڑھے گا، معاشرے میں بھی، آپ کے ہائر اپس میں بھی سیلف ریلائنس ہوگا، اور فادر کے ساتھ بھی آپ کے تعلقات بہت اچھے ہوں گے۔ 10ویں کا لارڈ 10ویں میں بندے کو اٹھا کے رکھتا ہے، جہاں جائیں گے عزت سے پیش آئیں گے، آنر میں اضافہ ہوگا، آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ دس از دی بیسٹ ٹائم لبرا، کوئی ایسا اپنا ٹائم نہیں جانا، سستی کی بوری نہیں بننی، اس کا آپ نے فائدہ اٹھانا ہوگا، اور آپ اس کو دیکھیے گا۔ اس کے بعد 27، 28، 29 مون مارس آپ کا 11ویں گھر میں، اور 11ویں کا لارڈ 10ویں گھر میں، پھر وہی ایک 10ویں گھر کا پورا اس دفعہ آپ کے ارد گرد گھوم رہا ہے۔ تو جب 11ویں کا لارڈ 10ویں گھر میں جاتا ہے تو پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کوئی نہ کوئی نئی کاروبار، نئی فیکٹری، کوئی نئی دکان، کوئی نیا بزنس بنانے میں گے، جس سے عزت و شہرت میں اضافہ ہوگا، یا والدین کے کاروبار میں شامل ہو کے اپنے کاروبار کو بڑھاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو دس از کہہ لیں کہ اٹس اے گڈ ٹائم فار یو۔ اور 11واں گھر آپ کی ہوپس کا ہے، آپ کے اس کا ہے، لیکن مون مارس جب بنتا ہے تو بندے کا نا ایموشنل زیادہ ہو جاتا ہے، اپنے اوپر کنٹرول نہیں رہتا، اور اوور ایکٹیو ہو جاتا ہے، کرجس ہو جاتا ہے، شارٹ ٹیمپرڈ ہوتا ہے، ایڈامنٹ ہو جاتا ہے، فائٹنگ اسپرٹ بڑھ جاتی ہے، اور امبیشیس ہو جاتا ہے، پشی ہو جاتا ہے، ایک ایسے ہی خام خواہ وہ کہ کہتے ہیں جو بیل نہیں ہوتا جو اب قربانی اللہ ہر ایک کو رونتا جاتا ہے، تو وہ والی حرکتیں آپ نے نہیں کرنا، آپ نے فائدہ اٹھانا ہے۔ اور 11واں گھر آپ کی ہوپس کا ہے پورا، یہاں پہ اپنے سپوز کے ساتھ، اگر آپ میل ہیں تو بیگم کے ساتھ بنا کے رکھیں، نہیں تو بیگم آپ کے ساتھ کوآپریٹ غصے میں آ کے نا آپ کے ہر معاملات کو رون دے گی، تو اس سے بھی آپ نے بڑا طریقے سے نکلنا ہے۔ اور کوئی خواہشیں ایسی ہوں گی جس کا آپ کی سوچ سے باہر ہوں گے، لیکن آپ کے غصے کی وجہ سے خواہش کا کام کلیا کرم ہو سکتا ہے، تو بہتر ہے کہ اپنے آپ کو نارمل رکھیے گا، غصے سے دور رہیے گا۔ آپ کو فورن ٹریولنگ میں بڑا فائدہ ہو جائے گا، آپ کی شادی طے ہو جائے گی، آپ کے بڑے آپ کے ساتھ بڑے ہوں گے، لیکن آپ بڑوں کے ساتھ الجھ جائیں گے جس سے بڑے آپ سے خفا ہو سکتے ہیں، تو اپنے آپ کو کنٹرول رکھیے گا۔ لیفٹ ایئر اور لیفٹ آرم میں چوٹ لگنے کا، لیفٹ آرم میں چوٹ لگ سکتی ہے، اور لیفٹ ایئر میں کوئی زخم یا کوئی مار لیں گے یا کوئی پانی چلا جائے گا۔ ٹریڈ میں بڑا فائدہ ہوگا بہت زیادہ، آپ کی خواہش ہے گھر بنانے کی وہ پوری ہو جائے گی، نیا کو گھر خرید لیں گے، نئی گاڑی خرید لیں گے، اگر آپ کی خواہش ہے وہ پوری ہوگی، تو اس لیے اپنے آپ کو جتنا کنٹرول میں رکھیں گے اتنا ہی فائدہ ہوگا۔ اجازت دیجیے، اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔